हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने ब्लॉग लंदन टॉक के साथ आपके खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, 23 अक्टूबर और दिन है इतवार का। बड़ी ही अहम एक तस्वीर हमारे सामने आई है लंदन से, मरियम सफदर अवान की, जिसको देखकर कुछ लोग तो हैरान रह गए और कुछ लोग परेशान हो गए। ये तस्वीर क्या है, इस पर आपको मुकम्मल तफसील से आगाह करेंगे और इसके साथ साथ इमरान खान ने बड़ा ऐलान किया है, उस पर भी बात करेंगे। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने क्या क्या कहा, ये तमाम बातें आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ कल एक बड़ा बयान, एक बड़ी स्टेटमेंट मरहूम ज़ियाउल हक के बेटे और रुकने कौमी असम्बली साबका इजाजुल हक की तरफ से आई, जिसने तहलका मचा दिया। इनके इम्पोर्टेड हुकूमत के क्राइम मिनिस्टर के चेहरे से तमाम नकाब उतार दिए और बड़ी जिम्मेदारी से इजाजुल हक ने क्या कहा, इस पर भी आज के व्लॉग में बात करेंगे। आजम स्वाति रिहा होकर वापस आ गए हैं, ये भी एक बड़ी खबर है जिससे आपको आगाह करेंगे, तफसीलात भी बताएंगे और आगे आने वाले दिनों में अब क्या होने जा रहा है। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन के बाहर जब पीटीआई के मुजाहिरीन ने इमरान खान के हक में मुजाहरा किया तो वहां क्या सूरत हाल पैदा हो गई, और वो ओवरसीज पाकिस्तानी जिनको हमेशा गद्दार कहा जाता है और मुल्क दुश्मन कहा जाता है, उन्होंने वतन से मोहब्बत का किस कदर मुंह बोलता सबूत पेश किया, ये सारा वाकया भी आज अपने व्लॉग में मैं आपसे डिस्कस करूंगा। नाज़रीन, सारी बातें करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो घंटी का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी मालूमाती और मुफीद वीडियोस आप तक बर वक्त और बआसानी पहुंच सकें और आपको नोटिफिकेशन वसूल हो सके। तो नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं उस तस्वीर की जो मैं अभी आपको दिखाने जा रहा हूं और उसकी तफसील बताऊंगा कि मरियम सफदर अवान रंगे हाथों लंदन में कैसे पकड़ी गई और इस तस्वीर ने क्या जाहिर किया है, और क्या इस तस्वीर के मंजरे आम पर आने के बाद आप ये तवक्को करते हैं कि ऐसी शख्सियत को जो इस किस्म की बोंगियां मारे पाकिस्तान की सियासी रहनुमा बनने का कोई हक है। आइए सबसे पहले मैं अपनी टीम को कहता हूं ये तस्वीर दिखा दें। ये वीडियो नहीं है बल्कि तस्वीर है। तो नाजरीन, आप देखिए तस्वीर और मैं आपको इसकी तफसीलात बताता हूं। जी, तो नाजरीन, आपने ये तस्वीर देखी। अब आप कहेंगे इस तस्वीर में है क्या, ऐसा क्या खास है कि मुझे आज अपने व्लॉग का आगाज इस तस्वीर से करना पड़ा। नाजरीन, आपने देखा कि मरियम सफदर अवान अपने अब्बू जान के साथ यानी बहू जी के साथ एक इंतहाई कीमती कोट पहने हुए खड़ी हैं। ये कोट जिसकी मालियत हजारों डॉलर्स में बताई जाती है, तकरीबन 12 से 14 लाख रुपए पाकिस्तानी मालियत का होगा। मैं तो किसी ब्रांड का है और ये बड़ा मारूफ ब्रांड है जिसका ये कोट है। लेकिन इसके साथ ही मैंने जो तस्वीर आपको शेयर की है उसमें आप देखें कि इस कोट के बिल्कुल पिछली जानिब एक टैग लगा हुआ है। मैं अपनी टीम को कहूंगा कि एक लम्हे के लिए वो आपको इन टैग्स की भी असल तस्वीर दिखा दें। जी, तो नाजरीन, आपने देखा कि इन टैग्स की असल तस्वीर क्या है। अब ये टैग है क्या, शायद पाकिस्तान में रहने वाले कई लोग इस बात से वाकिफ ना हों कि इस टैग की असल हकीकत क्या है। लेकिन बरतानिया, यूरोप और अमेरिका, कनाडा वगैरह के ममालिक में
रहने वाले इस टैग की हकीकत से बखूबी वाकिफ हैं। नाज़रीन, आप जब भी किसी कपड़ों की दुकान में, ब्रांड्स में, कहीं भी जाएं तो वहाँ कीमती कीमती जो है मलबूसात वो उनकी शोकेस की जीनत बने होते हैं। अब उन कीमती मलबूसात को चोरी से बचाने के लिए एक सिक्योरिटी टैग लगाया जाता है, जिसकी तस्वीर अभी आपने देखी, और आपको ये मरियम सफदरजमान के कोट के ऊपर भी नजर आ रहा है। तो ये जो सिक्योरिटी टैग है, अगर आप इसकी कीमत अदा कर दें उस चीज की, तो आपको वो ये टैग उतार कर आपके कपड़े जो हैं पैक करके दे देते हैं। लेकिन अगर आपने कीमत अदा नहीं की और आप उसकी कीमत अदा किए बगैर उस दुकान से बाहर आना चाहते हैं, तो ये जब सिक्योरिटी के दरवाजे से आप गुजरते हैं तो एक ऑटोमेटिक सिस्टम इस टैग को स्कैन कर लेता है और वहां पर टू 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 की एक आवाज आना शुरू हो जाती है, जो कि खतरे का एक अलार्म होता है, और दुकान में मौजूद सिक्योरिटी एहलकारों को ये पता चल जाता है कि ये चीज बगैर अदायगी के लेकर कोई जा रहा है। अब ये टैग जब आप किसी चीज की अदायगी करते हैं तो उसी वक्त उनको उतार देना चाहिए, और वो उतार भी देते हैं, वरना ये आप इसको वहां से उस दुकान के दरवाजे से बाहर लेकर आ ही नहीं सकते, क्योंकि एकदम से अलार्म बजना शुरू हो जाएंगे। ये अक्सर जो लोग बैरून ममालिक रहते हैं, यूके में रहते हैं, यहाँ लंदन में रहते हैं, उन्होंने ये अमली मज़ारा देखा होगा। अब ये टैग लगा हुआ कोट मरियम सफदरजमान ने कैसे पहन लिया, ये तो वही बता सकती हैं, लेकिन हमारे ज़राए ये बताते हैं कि आमतौर पर इस कदर कीमती मलबूसात कुछ लोग जो हैं बड़े बड़े स्टोर से इंतहाई महारत के साथ चोरी कर लेते हैं। और फिर मैं तो कुछ नहीं कहता, लेकिन आप भी जानते हैं कि अगर हीरे जवाहरात चोरी होते हैं, सोना चोरी होता है, कीमती चीजें चोरी होती हैं, तो उनका कोई खरीदार भी मौजूद होता है मार्केट में। तो खरीदार कौन है मैं नहीं कहता, आप ही बताएं कि ये जो टैग समेत कोई अगर कोई चीज किसी ने पहनी हो, घड़ी पहनी हो, या कोई ऐसा कपड़ा पहना हो जिस पर टैग लगा हो, या कोई ऐसी चीज उसके पास हो जो स्कैन मतलब जिसको स्कैन करने पर अलार्म बजते हो और वो अदायगी के बगैर दुकान से बाहर आ जाए, तो उसका मतलब क्या हो सकता है। एक इशारा है जो मैंने आपको दिया है, बाकी आप खुद समझदार हैं। लेकिन यहाँ ये जरूर कहूंगा कि अगर ये चीज चोरी शुदा भी नहीं है, तो क्या इस कदर स्टूपिडपन का मुजाहरा कोई कर सकता है कि वो इतना बड़ा लीडर हो और इस किस्म का सिक्योरिटी टैग पहनकर कोट जेबतन कर ले और सड़क पर आ जाए, और लोग उसको देखकर उसका मजाक भी उड़ाएंगे कि ये किस कौम का ये यकीनन जाहिर है ये उस कौम के लीडर हैं जो खोता बिरयानी खाते हैं। हम कई मरतबा कह चुके हैं, लिहाजा उनको इस बात की अहमियत का एहसास ही नहीं है। लेकिन अगर यही बात यूके में प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके या किसी और वजीर वगैरह ने इस किस्म का टैग लगाकर बाहर निकल आते, आपको याद होगा कि वजीर आजम थे, वो क्या उनका नाम है, डेविड कैमरॉन, तो उनके जो है वो नहीं, ये वाकया बल्कि मैं आपको दुरुस्त कर दूं, ये कोई प्रिंस थे जिनका जूता फटा हुआ था और वो किसी महफिल में चले गए थे, तो ये खबर बड़ी बड़ी अखबारात की शाह सुर्खियों के साथ शाया हुई थी, और इसी तरह उनका मजाक भी उड़ाया गया था कि इस तरह से बद तहजीबी का मुजाहरा करते हुए किसी महफिल में जाना उनके शायाने शान नहीं है। तो अब आप इनकी तहजीब का खुद ही अंदाजा लगा लें कि जो एक ऐसा टैग, बल्कि वो उनका तो जूता वैसे फटा हुआ था, शायद उनके पास मतलब जो है उनकी चूंकि यहाँ तो बादशाह भी जो होते हैं वो भी टैक्स पेयर होते हैं, तो लेकिन इनके ऊपर तो इनके कोट पे एक ऐसा टैग लगा जो चोरी की निशानदेही करता है, जो ये निशानदेही करता है कि ये चीज जो है बगैर अदायगी के हासिल की गई है। मैं नहीं जानता कि इनके पास क्या इसका जो जवाब है, लेकिन आमतौर पर यही समझा जाता है कि कोई ऐसा कपड़ा जिस पर सिक्योरिटी टैग मौजूद हो वो दुकानदार की मर्जी के बगैर वहां से लाया गया है। नाज़रीन, ये तो एक बड़ा अहम वाकया था जिसकी तरफ मैंने आपकी तवज्जो दिलाई। ये जो कि कौम का लीडर होने का दावा करते हैं, ये इतने यानी ज़हनी तौर पर इतने पसमानदा हैं और इतने मतलब इनकी जो है वो क्या कहते हैं ज़हनी कैफियत का ये आलम है कि इनको पता ही नहीं चलता कि किस किस्म के कपड़े पहनकर फिर रहे हैं। हालांकि सरमाया इनके पास इतना है कि मैं नहीं कहता चोरी किया होगा, यकीनन खरीद भी लिया होगा, लेकिन सिक्योरिटी वाले टैग वाला कपड़ा खरीदते वक्त तो बच्चा भी समझ जाता है कि ये चीज जो है वो
اس کے اندر کوئی نہ کوئی ایسا فالٹ ہے. تو آپ ایک فالٹ والا لاکھوں روپے کا کوٹ پہن کر سڑکوں پر پھر رہی ہیں اور اپنے والد صاحب کے ساتھ تصویریں اتروا رہی ہیں. ایسی بونگی آپ پہلے بھی گزشتہ گرمیوں میں گرم کوٹ پہن کے آپ کے ابو اور آپ ایک جو ہے وہ موسم گرما کا سوٹ پہن کے شاید اس طرح کی کشمیر میں کوئی تصویر تھی. تو ایسی بونگیاں آپ اکثر مارتے ہیں. چلیں اس کو چھوڑتے ہیں, آتے ہیں عمران خان کے لانگ مارچ کی تاریخ کی طرف. عمران خان نے بڑا اعلان کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ میں جمعرات یا جمعے کو لانگ مارچ کا اعلان کر دوں گا, اور یہ اتنا بڑا تاریخی لانگ مارچ ہوگا کہ پاکستان کی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا ہوگا. آپ نے ساری پریس کانفرنس دیکھ لی ہوگی. میں اپنی ٹیم کو کہتا ہوں کہ آپ کو پریس کانفرنس کی چند جھلکیاں دکھا دیں. دیکھیں, الیکشن کمیشن کی میں سیدھی آپ کو بات بتا دوں, یہ اتنا بزدل آدمی ہے, کیونکہ جو اخلاقی طور پہ آدمی کمزور ہوتا ہے نا, وہ ہوتا ہی بزدل ہے. اس کے کیسز بھی ہیں, جو پیٹرولیم منسٹری میں یہ سیکٹری تھا تب سے بھی اس کے اوپر کہانی ہے. تو یہ تو خود فیصلہ کر سکتا ہی نہیں تھا. یہ جو فیصلہ ہے یہ خود کر ہی نہیں سکتا تھا. یہ اس کو پیچھے سے حکم ملا ہے. اب پیچھے سے حکم خیر شریف خاندان کا تو سب کو پتا, ان کا گھر کا یہ نوکر ہے, لیکن اور کس نے اس کو پیچھے سے بوٹ لگایا ہے, یہ اب یہ دیکھنے والی بات ہے, یہ انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے. لیکن یہ خود نہیں فیصلہ کر سکتا تھا. سیف اللہ, وہ اصل میں ہم اپنی مارچ کی تیاریاں کر رہے ہیں, تو ہم کئی لوگوں کو چاہتے ہیں کہ وہ انڈر گراؤنڈ رہیں تب تک جب تک یہ جو نیا ہوا ہے تھانہ سیکریٹریٹ میں, تو کیا اگر یہ مجھے پکڑ لیں گے تو یہ لانگ مارچ نہیں ہوگی؟ یعنی کیا لوگ چپ کر کے بیٹھ جائیں گے؟ وہ تو دیکھیں, اس وقت یہ ہے کہ ہم منظم طریقے سے پروٹیسٹ کرتے ہیں, ہم قوم کو اکٹھا کرتے ہیں. کبھی اتنے بڑے جلسے نہیں ہوئے. یہ میں چیلنج کرتا ہوں, یہ جو 55 جلسے ہوئے ہیں جو میرے 5-6 مہینے میں, یہ چیلنج کرتا ہوں کوئی ذرا دیکھیں اتنے بڑے کبھی جلسے ہوئے ہیں پاکستان میں. تو قوم تو ادھر کھڑی ہے, تو کیا چلا جائے یا کیوس ہو جائے, کیونکہ دونوں ہونا. اگر یہ منظم احتجاج کا راستہ روکیں گے تو کیوس ہو جائے گا. جنہوں نے لوٹے بنائے, الیکشن کمیشن کو کوئی فکر نہیں تھی تب کہ اتنا بڑی کرپشن چل رہی ہے, آپ لوگوں کے ضمیر خرید رہے ہیں, اور پھر آ کے اکانومی انہوں نے تباہ کر دی, اور پھر اپنے کرپشن کیسز بچا رہے ہیں جو کبھی ہوا ہی نہیں ہے. کہ یہ ہوتا ہی نہیں ہے جمہوریت میں کہ آپ قانون بنائیں اور اس سے خود ہی فائدہ اٹھا لیں. یہ ہوتا ہی نہیں ہے کہیں. وہ مذاق ہو رہا ہے. ہم اس لیے کہہ رہے ہیں الیکشن کرواؤ, کیونکہ ایک ہی راستہ ہے اس وقت جب پاکستان تیزی سے دلدل میں نیچے جا رہا ہے, ایک ہی طریقہ ہے اس میں سے نکالنے کا. تو ہمارے لیے کوئی مذاکرات صرف ادھر تک اہمیت ہے کہ الیکشن ہو, لیکن مجھے پورا یقین ہے کہ انہوں نے الیکشن نہیں کروانے. خاص طور پہ اتنی کوشش کر کے انہوں نے تیار ہمارے کمزور سے کمزور حلقوں پہ الیکشن, جب وہ بھی ہار گئے ہیں تو مجھے اب کوئی امید نہیں ہے الیکشن کی. اور انشاءاللہ میں میرے خیال میں جمعے کو میں اناؤنس کر دوں گا اپنی ڈیٹ لانگ مارچ کی. جمعے کو اناؤنس کر دوں گا کس دن نکل رہے ہیں ہم. دو چیزیں اور میں ایڈ کر دوں. صالح محمد کو انہوں نے کل پکڑا, پولیس نے, کس چیز کے لیے جی؟ پروٹیسٹ کر رہا تھا باہر. پروٹیسٹ کس کر رہا ہے کہ یہ ایک بددیانت دار الیکشن کمیشنر نے جو فیصلہ دیا ہے, یہ کسی بھی قانون کسی وکیل سے پوچھ لیں کہ کبھی اس طرح کا احمقانہ فیصلہ کوئی دے سکتا ہے, کسی سے پوچھ لیں. اور اس کے پروٹیسٹ کر رہا ہے, اور اس کے اوپر یہ صالح محمد کی تصویر ہے, اس کے گلے میں انہوں نے اسلام آباد پولیس نے وہ ڈالا ہوا ہے جس طرح کہ یہ کوئی ملک کا بڑا مجرم ہے. یہ MNA ہے جس سے انہوں نے یہ بھی تصویر کھچائی ہے. اور میں دوسری چیز کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے اپنی ٹیم کو خاص طور پہ آج مبارک دینا کہ فیٹف میں پاکستان کو جو گرے لسٹ میں ڈلوایا تھا انہوں نے نون لیگ نے, اس میں سے میری ٹیم جس میں حماد اس کے کیپٹن تھے, حماد اظہر, اور سارے اداروں نے مل کے ٹیم ورک کر کے بڑی محنت سے, اور یہ بڑی پاکستان کے لیے خوشائن چیز ہے کہ آج ہم فیٹف سے نکل گئے. جی تو ناظرین, آپ نے عمران خان کی پریس کانفرنس کی جھلکیاں دیکھی. اب اس خبر کی طرف آتے ہیں کہ ہفتے کے روز لندن میں پاکستان ہائی کمیشن کے سامنے عمران خان کے حق میں پاکستان سے محبت کرنے والے اوورسیز پاکستانیوں نے ایک مظاہرہ کیا. جب وہ یہ مظاہرہ کر رہے تھے, وہاں پر ایک ایسا گروپ بھی مظاہرہ کر رہا تھا جو پاکستان کے خلاف اور خود مختار کشمیر کے حق میں نعرے بازی کر رہا تھا. اس گروپ نے جب ان پاکستانیوں کو دیکھا تو نعرے بازی میں اور زور و شور پیدا کر دیا.
لیکن یہ محب وطن پاکستانی جن کو ہمیشہ پاکستان کی امپورٹڈ حکومت کے وزراء اور ان کے ہواری ملک دشمن کہتے ہیں، انہوں نے اس گروپ کو منہ توڑ جواب دیا اور پاکستان ہائی کمیشن کے سامنے پاکستان زندہ باد کے نعروں سے اس قدر ماحول پیدا کر دیا، سما باندھ دیا کہ کشمیر کی خود مختاری کے حق میں اور پاکستان کے خلاف بھارتی ایجنسی را کی ایما پر یہ اس قسم کا مظاہرہ کرنے والے وہ نام نہاد چند افراد وہاں سے بھاگ گئے، اور یہ پاکستانی جن کو ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ بیرون ملک بسنے والے پاکستانی پاکستان کے دشمن ہیں، انہوں نے اس بات کا عملی ثبوت دے دیا کہ ان سے بڑھ کر پاکستان کی محبت اور پاکستان سے پیار کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ اور اگر برطانیہ کی سرزمین پر کوئی پاکستان کے خلاف نعرے بازی کرے گا یا پاکستان کے خلاف دشنام ترازی کرے گا تو اس کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، آج بڑی خبر جو یعنی ہفتے کے روز آئی وہ یہ تھی کہ اعظم سواتی بھی جو ہیں وہ رہا ہو کر آگے ہیں اور لانگ مارچ میں اہم کردار ادا کریں گے۔ اب اس خبر کی طرف آتے ہیں جس نے پورے پاکستان میں کیا بلکہ جہاں جہاں پاکستانی دنیا میں بستے ہیں تہلکہ مچا دیا ہے، اور وہ ہے سابق صدر پاکستان محمد ضیاء الحق کے بیٹے اعجاز الحق کا، جو خود بھی ممبر قومی اسمبلی رہے ہیں، وزیر بھی رہے ہیں، اور ان کا ایک بیان، بڑا شاندار بیان انہوں نے دیا، اسٹیٹمنٹ بڑی ذمہ داری سے دی ہے۔ ان سے جب دوبارہ بھی پوچھا گیا تو انہوں نے بالکل وضاحت کے ساتھ کہا، اور ان کی اسٹیٹمنٹ یہ ہے کہ میاں شہباز شریف جو ہے کار کی ڈکی میں چھپ کر نیوٹرل کو حاجی بغلول کو باجوہ صاحب کو ملنے کے لیے گیٹ نمبر 4 راولپنڈی GHQ جاتے رہے۔ خود سوچئے، کار کی ڈکی میں چھپنا تو یقیناً کسی چور کا ہی کام ہو سکتا ہے، اور یہاں تک بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک رات کئی گھنٹے تک ان کو کار کی ڈکی میں چھپنا پڑا کیونکہ اندر سے کلیئرنس نہیں مل رہی تھی اور گاڑی کو اندر جانے کی اجازت نہیں مل رہی تھی۔ اب نہ تو وہ ڈکی سے نکل سکتے تھے، نہ گاڑی 4 نمبر گیٹ کے اندر جا رہی تھی، سردی میں ان کو ڈکی میں چھپ کر کئی گھنٹے گزارنا پڑے۔ یہ ہمارے وزیر اعظم کا حال ہے، اور پھر باتیں کرتے ہیں۔ ایک آج انہوں نے پریس کانفرنس سوال جواب کا ایک نشست میں بھی جب صحافیوں نے سوال جواب کیے تو گھبرا گئے، پریشان ہو گئے، اور وہاں کہنا شروع ہو گئے کہ میرے پہ ایک ڈھیلے کی کرپشن نہیں ہے، عمران نیازی توشہ خان۔ بھئی عمران نیازی نے تو کوئی جرم نہیں کیا، انہیں ڈکلیئر نہیں کیا اپنے اس پیسے کو جس سے انہوں نے حلال کی کمائی سے گھڑی خریدی تھی، صرف ڈکلیئر نہیں کیا۔ ان پر یہ الزام نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی فراڈ کیا یا چوری کی توشہ خانہ سے، لیکن آپ نے تو مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں پیسے ڈال دیے، پھر اس کو جان سے بھی مروا دیا گیا، وہ بھی ایک موما ہے، اور جو ڈائریکٹر FIA رضوان بھی ایک، ان کا جو مرڈر ہے وہ بھی ایک موما ہے۔ تو آپ نے تو سراسر منی لانڈرنگ کی اور آپ بری ہو گئے، قانون اپنے حق میں بنوا لیے۔ کیوں بنوائے؟ اگر آپ چور نہیں اور چور کے بھائی نہیں تھے تو آپ نے اپنے حق میں نیب کے قوانین میں ترامیم کیوں کروائیں؟ اور آپ عمران خان کو کہتے ہیں کہ اس پر توشہ خانہ کے، اور ابھی بھی ڈٹائی کے ساتھ جھوٹ بول رہے تھے، اتنی ڈٹائی کے ساتھ، اتنی بڑی عوام کے سامنے، حتیٰ کہ میڈیا کے نمائندگان کے سامنے بھی جھوٹ بولتے ہیں، اور ایک چہرے کے اوپر ایک ذرا سی بھی ایسی جو شرمندگی نظر نہیں آتی کسی کو جو جھوٹ بولتے ہوئے نظر آتی ہو، تو وہاں بھی جھوٹ بول رہے تھے۔ اور جب یہ ڈکی والے معاملے پہ اعجاز الحق سے دوبارہ سوال کیا گیا کہ ڈکی میں کون تھا، تو انہوں نے کہا بالکل میاں شہباز شریف، اور کون تھے جس وقت آپ کے پرائم منسٹر ہیں، اور وہ ڈکی۔ ناظرین، اس سے پہلے بھی اگر آپ کی یاد دہانی کے لیے میں عرض کرتا چلا جاؤں تو چودھری نثار کے ساتھ بھی رات کو برقع پہن کر GHQ کے گیٹ نمبر 4 کے چکر لگایا کرتے تھے۔ یہ ان کا پرانا کام ہے، اور اب جو ہے ظاہر ہے کہ وہ جو پالش کرتے کرتے چیری بلاسم کہلاتے کہلاتے میں کہتے ہیں کہ میں مجنوں ہو گیا تیرے غم دے وچ، تو اب اچانک جو ہے وہ ساری پالش پولش بوٹ شوٹ چمکا کے، اور یہ بھی کہا گیا، یہ بھی خبریں سامنے آئیں کہ عمران خان نے خود کہا کہ ان کو بوٹ کی نوک سے جو ہے نا ٹوکا دیا گیا اور یہ آگے چل پڑے۔ تو یہ ان کی اصل صورتحال ہے، یہ ان کی حقیقت ہے۔ بیٹی ان کی بھتیجی پرائم منسٹر کی اور نواز شریف بیمار شریف کی بیٹی جو ہے وہ اتنی اسٹوپڈ ہے کہ سیکورٹی ٹیگ والے کوٹ پہن کر سڑکوں پر مٹر گشت کرتی ہے، باپ کے ساتھ تصویریں بناتی ہے، اور جب کسی
समझदार जर्नलिस्ट की, फोटोग्राफर की नजर पड़ी। मुझे लगता है इनके अपनों में से कोई था जिसने इसकी तस्वीर बनाई और हम तक भी भेज दी। तो दूसरी तरफ ये खुद जो है वो इतना झूठ बोल रहे हैं, मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस में बरी है। अच्छा, वो हमजा आजकल पता नहीं किधर है। कुकड़ी का सुना है कि कुकड़ी को जो है ना उसको कोई बीमारी लग गई है और उस कुकड़ी की बीमारी की कोई दवा जो है पोल्ट्री फार्म वालों के पास भी मैसर नहीं है। और अब यूं लगता है क्योंकि वो जो दवाएं पहले से खा रहे थे उन दवाओं ने उनकी सेहत पर बहुत बुरा असर किया है। डिप्रेशन हो गया है वजारत आला छीनने के बाद, और आजकल सुना है कि अपने गुर्दों की सहलाई करने में मसरूफ है क्योंकि लाल परी जो है गुर्दों को नाकस कर देती है। पाकिस्तान के अंदर इनकलाब की तरफ अवाम रवा दवा है। इमरान खान ने एक बड़ी खूबसूरत बात कही अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि मैं पूरी प्लानिंग के साथ और मैं पूरी हिकमत अमली के साथ जो है आगे बढ़ रहा हूँ, और मैं जब लॉन्ग मार्च का ऐलान करूँगा तो मैं लॉन्ग मार्च का स्पेशलिस्ट हूँ। इनको समझ नहीं आएगी, इनके तोड़ बोर पहुँच जाएंगे। यानी तोड़ बोर पौना पंजाबी में कहते हैं, उर्दू में इसका तर्जमा है। मेरे नाजरीन कहते हैं कि आप तर्जमा भी किया करें। यानी ये बुखला जाएंगे मगर इनको भागने को जगह नहीं मिलेगी। इमरान खान का कहना है कि अगर मैं चाहूँ तो अवाम इतनी तैयार बैठी हुई है कि वो सुबह ही श्रीलंका बना देगी, लेकिन मैं पाकिस्तान के अंदर अनारकी नहीं चाहता। मैं पाकिस्तान से मोहब्बत करता हूँ और पाकिस्तान को एक खुशहाल मुल्क देखना चाहता हूँ, खाना जंगी वाला मुल्क नहीं। इमरान खान का ये नारा कि पाकिस्तान एक खुशहाल मुल्क बनेगा हम रोज़ाना दोहराते हैं और इसके साथ ही नारा लगाते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।